यीशु मसीह के अजीम बाबरकत और मुकद्दस नाम में तमाम खुदा के अजीम खादमों को, बहनों को, भाइयों को मेरी तरफ से सलाम। मैं पास्टर यूसुफ जो आज आपके सामने खड़ा हूँ और मेरा तल्लक फेथ फॉर यूनाइटेड जीसस क्राइस्ट चर्च से है। आसिफ टाउन 1 में हमारा चर्चा है और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ। खुदावंद ने आज अपने कलाम के लिए मुझे ये होप टीवी चैनल पर खुदा ने ये मौका दिया था कि मैं ये आप तक मैसेज जो है यूट्यूब के जरिए आप तक पहुंच सके, ताकि आप खुदा के कलाम को सुने और खुदावंद से बरकत को रिसीव करें। तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ पास्टर अफजार साहब का और पास्टर मनीर साहब का, बल्कि जितने भी होप टीवी के मेंबरान हैं, तमाम खादमों का, एल्डरों का, डीकनों का और तमाम मुबशरों का, जितने भी होप टीवी के साथ काम करते हैं, जिन्होंने आज मुझे एक छोटे से खादम को आज ये मौका दिया था कि मैं खुदावंद का कलाम आप सब तक पहुंचाऊं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब बड़े गौर से खुदा का कलाम सुनेंगे और खुदावंद आपको बरकत देगा अपने कलाम के वसीला से। तो शायर शेर लिखता है, पे पी पानी आज जिंदगी दा, यसु बन दरिया पिया बहिंदा है, प्यासा पीवे ना अपनी मर्जी नाल, ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰਹਿੰਦਾ ਏ। ਹੋਪ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕੋ, ਅੱਜ ਰਜ रज पियो, यीशु ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦਾ ਏ। तो मेरे आज हम आते हैं खुदावंद के कलाम की तरफ। तो खुदावंद का जिंदा पाक कलाम जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। हम खुदावंद के कलाम में से एक हवाला तिलावत करेंगे, 2 कुरिन्थियों उसका 5वां बाब और उसकी 17 आयत को तिलावत करेंगे। आज का हमारा जो मजमून है, जो عنوان है, वो है नया मखलूक। तो कलाम में मुकद्दस में ऐसा लिखा है, इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रही, देखो वो नई हो गई। खुदावंद के जिंदा मुकद्दस जिंदगी बख्श लाखता कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का सबब हो। तो मेरे जो खुदावंद का बंदा मुकद्दस पौलुस रसूल कहता है कुरिन्थियों की कलीसिया को, कि कहता है कि इसलिए अगर ये लोग मसीह के साथ हैं तो फिर नए मखलूक हैं, अगर मसीह के साथ नहीं तो ये नए मखलूक नहीं। तो मेरे जो खुदावंद का कलाम सिखाता है हमें मसीह के साथ होना बहुत जरूरी है। जैसे हम किसी कारखाने में होते हैं, किसी फैक्ट्री में जॉब करते हैं, किसी स्कूल में जॉब करते हैं, किसी घर में काम करते हैं, लेकिन हमें किसी घर में होना जरूरी नहीं, किसी फैक्ट्री में होना जरूरी नहीं, किसी काम के लिए कहीं भी होना जरूरी नहीं, लेकिन मसीह में होना बहुत जरूरी है। जैसे अगर हम मेट्रो पे बैठते हैं तो मेट्रो पर सफर करने के लिए टोकन जरूरी है, तो इसी तरह मसीह में होना जो है बहुत जरूरी है। अगर हम चाहते हैं हम खुदा की बादशाह में डालूं तो हम मसीह में हों, क्योंकि कलाम का सिखाता है अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, अगर मसीह में होंगे तो फिर नए मखलूक होंगे। तो इसलिए मेरे जो जैसे मुकद्दस कलाम में पढ़ते हैं पैदाइश में, तो 6 शहर ऐसे शहर थे, अगर कोई किसी को कत्ल भी कर देता, उन शहरों के दूध में चला जाता, तो उस पर सजा का हुक्म नहीं होता, उसे कोई कत्ल नहीं करता था, उसे कोई सजा नहीं देता था। इसीलिए खुदावंद का कलाम सिखाता है अगर कोई मसीह में है तो उस पर भी सजा को कम नहीं होता। जिस तरह मुकद्दस यूना जहाज में, मुकद्दस नूह का खानदान कश्ती में, मुकद्दस मूसा खुदा की हजूरी में, मछली समंदर के अंदर और मुकद्दस यूना मछली के पेट के अंदर, और जैसे ऐद का संदूक हैकल के अंदर, तो मेरे जो टहनी अंगूर के अंदर, तो यीशु मसीह ने कहा, अगर हम मुकद्दस यूहन्ना रसूल की इंजील उसके 14 बाब की पहली आयत को पढ़ते हैं, यीशु मसीह फरमाते हैं, मैं अंगूर का हकीकी दरख्त हूं, तुम मेरियां डालियां हो, तुम वो इससे जुदा कर कुछ नहीं कर सकते। तो अगर मसीह हमारी जिंदगी में है तो फिर हम कुछ हैं, अगर मसीह हमारी जिंदगी में नहीं तो हम कुछ भी नहीं। इसलिए मसीह खुदावंद फरमाते हैं कि हर एक शख्स खुदा की बादशाही का वारिस ना होगा, हर एक शख्स खुदा की बादशाही का वारिस ना होगा। जिस तरह जुबान हमारे मुंह के अंदर है, जिस तरह रूह हमारे बदन के अंदर है,
اور جس طرح خون ہمارے جسم کے اندر ہے. اور میرے عزیزو کلام مقدس کہتا ہے کہ نیا مخلوق کی پہچان کیا ہے. اگر پہلے کرنتھیوں 12 باب اس کی 12 سے 30 آیت تک پڑھیں, اگر افسیوں 2 باب کی 10 آیت تلاوت کریں, اگر افسیوں 4 باب کی 23 سے 24 آیت تک تلاوت کریں, تو کلام مقدس میں لکھا ہے اور اپنی عقل کی روحانی حالت میں نئے بنتے جاؤ اور نئی انسانیت کو پہنو جو خدا کے مطابق سچائی کی, راست بازی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی ہو. تو میرے عزیزو خداوند کا زندہ مقدس کلام سکھاتا ہے کہ ہمیں نئی انسانیت کو پہننا ہے, کیونکہ مقدس کلام لکھا ہے اور اپنی عقل کی روحانی حالت میں نئے بنتے جاؤ. ہمیں نئی انسانیت کو پہننا ہے اور جو خدا کے مطابق سچائی کی اور راست بازی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی ہو. اس لیے میرے عزیزو مقدس حزقیل 36 باب 26-27 آیت میں لکھتا ہے کہ نئے مخلوق کا دل بھی نیا ہوتا ہے. حوالے کو تلاوت کرتے ہیں, لکھا ہے اور میں تم کو نیا دل بخشوں گا اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا اور تمہارے جسم میں سے سنگین دل کو نکال ڈالوں گا اور گوشتین دل تم کو عنایت کروں گا اور میں اپنی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا اور تم سے اپنے آئین کی پیروی کراؤں گا اور تم میرے حکام پر عمل کرو گے اور ان کو بجا لاؤ گے. خدا سے پھر ٹوٹی ہوئی محبت کا رشتہ اثر نو قائم ہوگا. اور میرے جو خداوند فرماتا ہے کہ میں تم کو نیا دل بخشوں گا, کیونکہ جب ہم نئے مخلوق بنے گے تو نئے مخلوق کا دل بھی نیا ہوتا ہے. تو خداوند یہاں کلام مقدس میں فرماتا ہے کہ میں تم کو نیا دل بخشوں گا اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا. جو تمہارے جسم میں جو سنگین دل ہے, یعنی جو پتھر دل ہے, جو کلام جذب نہیں ہونے دیتا, جیسے اگر آپ کسی پتھر کو لے کر پانی میں رکھ دیں, 1 ماہ رکھ لیں, 10 دن رکھ لیں, 6 ماہ رکھ لیں, جب اس کو کپڑے صاف کریں گے, آپ توڑیں گے تو وہ اندر سے خشک ہوگا کیونکہ اس کے اندر پانی جذب نہیں ہوتا. اسی طرح خداوند کہتا ہے میں سنگین دل جو پتھر دل ہے اسے نکال کر تمہیں گوشتین دل عنایت کروں گا. پھر خداوند فرماتا ہے تم میرے حکموں پر عمل کرو گے اور ان کو بجا لاؤ گے. تو میرے یہ پھر یوحنا پہلے باب کی 13 آیت میں لکھا ہے وہ نہ خون سے نہ جسم کی خواہش سے بلکہ خدا سے پیدا ہوا ہے. تو نئے مخلوق کی عقل نہیں ہوتی ہے. نئی عقل یسوع مسیح میں خدا کی قدرت, قوت اور کردار کو سمجھنے میں ہماری مدد کرتی ہے. تو میرے خداوند کا کلام کہتا ہے کہ نئے مخلوق میں سے پرانی چیزیں جاتی رہتی ہیں, کیونکہ نیا مخلوق گناہ کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے, بلکہ گناہ اس کی نظر میں جرم اور لعنت ہے, اور نیا مخلوق اپنی خودی کو مٹا دیتا ہے. اس کی نظر میں خودی نکارا اور ناپاک تھی. یہ ایسی چیزیں تھی جس سے انسان کا علیحدہ ہونا بہت ضروری تھا. پرانی چیزیں جو اس کی دلچسپی کا باعث تھی اب جاتی رہی, اب اس کی جگہ نئی دلچسپیاں پیدا ہو گئی ہیں. پرانی زندگی میں دنیا کے مفادات اور پرانی زندگی میں جسمانی خواہشات کا جو مرکز تھے, اب کیا ہو گیا ہے, اب ہماری خواہش یہ ہے کہ دنیا نجات پائے. اب انسان کی زندگی کا کنٹرول خدا کے ہاتھ میں ہے. اس لیے میرے نئی اور بہتر زندگی گزارنے کے لیے ہر ایک کے لیے دروازہ کھلا ہے. کوئی کمزور ہو, بے بس ہو, خواہ مایوس ہو, بیکار ہو, بیمار ہو, گناہگار ہو, خواہ بوڑھا ہو, خواہ جوان ہو, خواہ مرد ہو, خواہ عورت ہو, اگر وہ گناہ سے نکل کر, تباہ شدہ زندگی سے نکل کر مسیح میں آ جائے, فوری طور پر نیا مخلوق بن جائے, تو میرے عزیزو خداوند کا کلام سکھاتا ہے 2 کرنتھیوں 5 باب کی 19 آیت میں, کیونکہ خدا نے مسیح میں آ کر دنیا کا میل ملاپ کر لیا, موت سے بچنے کے لیے مسیح کے پاس آ جائیے. مسیح کے پاس امن ہے, مسیح کے پاس سلامتی ہے, مسیح کے پاس ہمیشہ کی زندگی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنے, اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا خداوند آئے اور ہمیں اپنے ساتھ آسمان پر لے جائے, تو ہم کیا کریں, نئے مخلوق بنے. تو آج میرے میں امید کرتا ہوں کہ آج کا کلام
آپ سب نے سنا، خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے، آمین۔